वेरी वार्म वेलकम टू दिस शो। मैं हूं कामरान शाहिद। अभी आप चौधरी निसार साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहे थे। अगर उससे पहले कुछ देर पहले आप जो मुजाहिरीन हैं उनके लीडरान हैं उनकी अगर जो वहां के धरने वालों के शुरा से गुफ्तगू सुन लेते तो आपको नजर आता कि आज एक बड़ा संजीदा मजाक हुआ। अब किसके साथ हुआ ये तो अवाम खुद फैसला करेगी। पहले मैं ये बता दूं कि 5 बजे की खबर क्या थी। 5 से 6 बजे की खबर ये थी कि हुकूमत का एक तहरीरी मुआहदा जो है वो तय पा गया है शुरा के साथ, जो वहां पर रेड जोन के अंदर खड़े पिछले 4 दिन से इस्लामाबाद की जिंदगी को मफलूज किए हुए हैं। और उसकी विजुअल्स भी चले। साफदार साहब जो है ख्वाजा साद रफीक साहब जो है उनके साथ मजहबी रहनुमा बैठे हुए थे सुन्नी तहरीक के और दूसरे सिलसिलों के। और उसके बाद वो पढ़ के सुनाया चार्टर उन्होंने जो मजहबी रहनुमा अपने लोगों को, उन्होंने वो वीडियो भी देखी। उसमें से जो 5-6 नकायत थे उनमें से आपको मैं 1-2 सुना भी दूं। 295C पीपीसी में कोई तरमीम जेर गौर नहीं, ना उसमें कोई तरमीम की जाएगी। तौहीन रसालत के हवाले से बात हो रही है। पुरअमन एहतजाज करने वाले गिरफ्तार शुदगान को रहा कर दिया जाएगा। तौहीन रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकदमात में सजा याफ्ता किसी फर्द को कोई रियायत नहीं दी जाएगी। फोर्स कैजुअल की फर्ज पर नजरसानी का अमल जारी है। इस तरह की बातें थी। लेकिन अभी चौधरी निसार साहब आए 15 मिनट पहले और उन्होंने ये कहा कि कोई तहरीरी मुआहदा जो है वो शुरा के साथ हुआ ही नहीं, यानी टोटल निगेशन। इसमें मजाक किसका उड़ाया गया है ये मुझे नहीं पता, लेकिन पहले चौधरी निसार साहब की गुफ्तगू सुन लें, उसके बाद वापस आए इसी प्रोग्राम में। न कोई रिटर्न एग्रीमेंट है, न हुकूमत की तरफ से किसी को इख्तियार था, और न इस किस्म की किसी किस्म की भी कोई राइटिंग या कोई मुआहदा हुआ। और इससे पहले हम जानते हैं चौधरी निसार साहब ने कल कहा था कि ऑपरेशन से नीचे आएंगे नहीं। उससे पहले प्राइम मिनिस्टर ने खिताब किया था, उन्होंने कहा था हम ब्लैकमेल नहीं होंगे, न मजहब के नाम पर कोई नाम अगर डंडा उठाता है, न किसी और वजह से। लेकिन आज जो है हुकूमत की रिट भी बहुत से लोगों के नजदीक कमजोर नजर आई। हमारे आज के पैनलिस्ट तारुफ करा दूं, ज़हीम कादिर साहब इस हुकूमत पंजाब की तर्जमानी के फर्ज अंजाम दे रहे, कमर जमान कायरा साहब सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, फैसल वाडा साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, सेनेटर मियां अतीक साहब MQ। ज़हीम साहब जी क्या हुआ? आपके साहब इंक्वायरी वैसे ऑर्डर कर दी चौधरी निसार साहब ने, किस तरह पिंडी से लोग वहां गए? देखिए बात यह है कि वो फेडरल इंटीरियर मिनिस्टर हैं और ये उनका राइट है कि वो ये बात करें। अगर उन्होंने इंक्वायरी लॉन्च की है तो मैं ये समझता हूं कि उस इंक्वायरी को बिल्कुल फेस करेंगे हम, और अगर कहीं भी कोई लैप्स हुआ तो यकीनन ही वुड बी द डिसाइड। और सर ये मुआहदा हुआ है कि नहीं हुआ? ही इज पहले इस पे खत्म करेंगे कि इस पे काफी ह्यूमन क्राई थी कि जी वो किस तरह कर सकते हैं। ही इज द इंटीरियर मिनिस्टर एंड ही इज फ्रॉम द गवर्नमेंट एंड द प्रोविंशियल गवर्नमेंट इज इट्स बाइंडिंग ऑन द प्रोविंशियल गवर्नमेंट के जो भी फैसला हो उस पर अब इंक्वायरी है, जो भी निकलेगा उसको फेस करेंगे और हल करेंगे। जहां तक आपने इसका कहा तो मैं भी आपकी तरह ही सब कुछ टीवी पे सुन रहा हूं मेरे भाई। आई हैव नॉट बीन अ पार्ट ऑफ दिस। जो लोग वहां थे वो जो बैठे हुए थे, आपने देखा कि जो सुन्नी तहरीक के ज़ोमा थे, और कल भी चौधरी साहब ने बात की कि बहुत बुजुर्ग लोग भी वहां मौजूद हैं। बुजुर्ग सिर्फ उम्र से नहीं बल्कि उनकी कल तो सिर्फ ऑपरेशन करने का कह रहे थे चौधरी साहब ने। उन्होंने ये कहा कि हम बातचीत कर रहे हैं और उनको साथ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो बात कर रही है और उनकी बात जो है वो आगे बढ़ रही है। और फिर वो बात जो थी वो फिर ख्वाजा साद रफीक साहब से उनका रब्ता हुआ और फिर वो ख्वाजा साद रफीक साहब के घर तशरीफ ले गए जहां पे डायर साहब भी मौजूद थे और आपस में उनकी कोई डिस्कशन हुई। आपकी नॉलेज और मेरी नॉलेज में कोई फर्क नहीं है, सेम है, आइडेंटिकल। तो मैं ज़हीम कादिर साहब ब्रेक में जरा फोन करके पता करना था कि आपकी नॉलेज थोड़ी सी आगे हमसे जाए तो प्रोग्राम आगे बढ़े। कारा साहब आपने काफी धरने देखे भी हैं, भुगते भी हैं। एक आपकी हुकूमत के दौर में हुआ, कादरी साहब को ऑब्वियसली उसमें एक मुआहदा हुआ था। बाद में पता चला वो मुझे तारुल कादरी साहब ने वो मुआहदा दिखाया बड़े फखरी अंदाज में, लेकिन बाद में पता चला उस मुआहदे का कोई 0/0 उसका रिजल्ट था। अब ये एक और मुआहदा हुआ है। आज चौधरी निसार साहब ने 1 घंटे के अंदर उसको उठा के बाहर फेंक दिया। उन्होंने कहा साफदार साहब या उनके साथ जो बातचीत हुई वो कोई मुआहदा नहीं है, हालांकि उसी की बुनियाद पर वहां से मुजाहिरीन गए हैं। हुकूमत की रिट आपके ख्याल में आज कहां स्टैंड करती है रेड जोन को लेकर, और ये मुआहदे में तजादात जो है इसको आप किस तरह देखते हैं कारा साहब? मुझे क्योंकि डिटेल का पता नहीं है कमरान कि सूरत हाल है क्या, और अगर उनको जिस तरह उनके कायदीन ने, धरने वालों ने बड़े जोर से कहा, बड़े इत्मीनान से कहा कि हमारा मुआहदा हो गया है, और अगर इंटीरियर मिनिस्टर साहब ने ये कहा, मैंने नहीं सुना, लेकिन अगर उन्होंने कहा कि मैं उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं सुन सका, अगर उन्होंने कहा है कि हमारा कोई मुआहदा नहीं था, तो ये पुरानी बात है, कोई नहीं तो नहीं है। मुआहदा हो भी तो मुस्लिम लीग वाले तो कह ही देते हैं कि नहीं था, लेकिन भले 10 साल का भी हो तो बाद में कहते नहीं वो तो 5 साल का था। तो अब डार साहब के साथ क्या गुफ्तगू हुई है, धरने वाली क्यादतों को भी बयान करना पड़ेगा, क्योंकि कल भी परसों भी यही बात हो रही थी कि ऑपरेशन का फाइनल फैसला कर लिया गया, और फिर कुछ न कुछ थोड़ा बहुत लाठीचार्ज वगैरह भी किया गया। कल उसी के जवाब में
पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में उन्होंने जुलूस भी निकाले। मैं समझता हूं कि ये अगर ऐसा है कि मुआहदा हुआ है और वो मुआहदा सामने नहीं लाया जा रहा तो ये बड़ी गलत बात है, इंतहाई बदकिस्मती की बात है। लेकिन उनको एक फेस सेविंग भी चाहिए थी, उससे जो लोग वहां बैठे थे, जो क्यादतें बैठी थी, उनकी जरूरत भी थी कि अल्टीमेटली स्टेट के साथ लड़ा ना जाए, बल्कि यहां से ऑनरेबली एग्जिट का कोई रास्ता निकाला जाए। तो ये शायद कोई ऐसा रास्ता निकाला गया हो जो सामने ना लाया जाए, लेकिन लाना चाहिए। रही बात नेग्लिजेंस की, तो इससे बड़ी नेग्लिजेंस और क्या हो सकती है कि लियाकत बाग से चल के कोई 8-10 किलोमीटर वो पिंडी यानी पंजाब के हदूद में ट्रैवल करें और उसके बाद वो वहां से कोई 10-12 किलोमीटर ट्रैवल करके और रेड जोन तक पहुंचे और उनको कोई रोकने वाला ना हो। और उससे ज्यादा कि कई दिन पहले से हमें इल्म था कि उनके क्या अज़ाइम हैं और वो कितनी बड़ी तादाद में वहां जा रहे हैं। और अगर इंटेलिजेंस फेलियर इस लेवल का हुआ है कि नहीं बताया जा सका कि उनके अज़ाइम क्या हैं और वो जो रेड जोन में जाना चाहते हैं, धरना देना चाहते हैं, तो ये तो बड़ी सीरियस बातें हैं और लैप्सेस नहीं है, ये नेग्लिजेंस है। बल्कि कल हुकूमत के तर्जमान ने ये बात एक प्रोग्राम में ऑन रिकॉर्ड इकरार किया कि हमने फैसिलिटेट किया उनको और वो फैसिलिटेशन गलत इस्तेमाल हो गई, कैलकुलेशन गलत हो गई। कायरा साहब, ज़हीम कादरी साहब पूछ रहे हैं कौन तर्जुमान था जिसने एक्नॉलेज किया अपनी गलती, ताकि ज़हीम कादरी साहब उसकी ऐसी तस्वीर करें। ये भी तलाल चौधरी साहब ने बाकायदा प्रोग्राम में रिकॉर्ड के ऊपर कहा। कायरा साहब, एक और आपको बड़ी जिम्मेदारी से बता रहा हूं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में चौधरी निसार साहब ने कहा है कि आज के बाद से रेड जोन में जलसों पर पाबंदी है, डी चौक पे, और पार्लियामेंट में वो बिल पेश कर रहे हैं जिसके बाद प्रॉपर पाबंदी लगाई जाएगी। आपका अपना टेक क्या होगा इसके ऊपर कि ये एक हल है आपके ख्याल में, ताकि रेड जोन हॉस्टेज ना हो या पार्लियामेंट हॉस्टेज ना हो जाए? कायरा साहब, देखिए, एहतजाज करना जमहूरी मुआशरों का हिस्सा है, बिल्कुल हक होना चाहिए, लेकिन एहतजाज की कुछ लिमिट्स हैं। और हमारे, क्योंकि हम एक ग्रोइंग मुआशरा है, अभी हमारे यहां टेम्परामेंट बड़े हाई हो जाते हैं। जब हम अपोजिशन में हैं तो हमारी ख्वाहिश ये होगी कि नहीं, हमें रेड जोन में जाके जाने की इजाजत मिलनी चाहिए, लेकिन जब हम गवर्नमेंट में होंगे तो हम कहेंगे कि नहीं। मैं समझता हूं कि ये एक जोन बहरहाल डिक्लेयर होना चाहिए ताकि गवर्नमेंट की फंक्शनिंग न रुके, गवर्नमेंट की फंक्शनिंग भी हो और लोगों का एहतजाज करने का हक भी अपनी जगह कायम रहे। तो इस्लामाबाद में सही कोई और जगह तयन करनी चाहिए जहां पे लोग इकट्ठे होकर कोई जमात अपने साथियों को इकट्ठा करके धरना दे सके। बिल्कुल ठीक। सेनेटर साहब, एक तो जरूर आप कमेंट करना चाहे तो कर सकते हैं, आप इस तजवीज को कैसे देख रहे हैं जो आज चौधरी निसार साहब ने कह दिया कि पार्लियामेंट हाउस के इर्द गिर्द डी चौक पे अब पार्लियामेंट के जरिए, बिल के जरिए परमानेंट पाबंदी लगाई जा रही है जलसे जुलूस करने पे, इससे आपको लगता है कि ये हल है? जी सेनेटर साहब। कामरान भाई, ये तो बाद की बात है। पहले तो अभी जो बात आपने जहां पर से शुरू की, जी जी, कि कुछ हुकूमती जिम्मेदारान जो हैं वो ये फरमा रहे हैं कि जी हमारा कोई मुआहदा हुआ है, जो कि सामने नजर भी आ रहा है, यहां बैठे हुए मुलाकात भी हो रही है, जबकि चौधरी निसार साहब ने यह कहा कि किसी किस्म का कोई मुआहदा नहीं हुआ। तो मैं ये समझता हूं ये दोनों बातें ही दुरुस्त हैं। अच्छा, ये आपको शायद थोड़ी सी हंसी आएगी इस बात पे, लेकिन हकीकत है उसकी वजह कि जिन्होंने मुआहदा किया है उन्होंने कौन सा कोई अपने मुआहदे को याद रखना है। वो जो 3 साहिबान वहां बैठे हुए थे अपना, जिसमें पीर हसनात और ख्वाजा साद रफीक और हमारे मोहतरम सागडार साहब भी वहां, ठीक है। सो उन्होंने जरूर डिस्कशन की, आपस में बात की और उसको एक यकीन दहानी भी जरूर कराई होगी। एक चीज मेरे इंफॉर्मेशन में है जो कि जिस तरह से भी आई, बट क्योंकि वहीं कोई साहब थे उसी जगह पर जहां ये मुलाकात हो रही थी, कि रिटर्न एग्रीमेंट किसी किस्म का कोई नहीं है। अब दूसरी बात आ जाते हैं कि ये असल में जिम्मेदारी किसकी है? ये तो चौधरी निसार साहब की है ना। तो वाकई में ही चौधरी निसार साहब दुरुस्त फरमा रहे हैं कि किसी किस्म का कोई एग्रीमेंट नहीं हुआ। अच्छा, दूसरी बात पर आ जाते हैं। उनका ये जो कहना है कि इंतजामी मशीनरी, बिल्कुल दुरुस्त बात है। अभी आपने एक और बड़ी अच्छी बात की कि 5 से 6 बजे की खबरें कुछ और थी। मैं तो ये कहूंगा पिछले 3-4 दिनों से जो खबरें आ रही हैं वो बड़ी मुतजाद हैं। अगर हम याद करें, इतवार जो अपना हमारी 27 मार्च थी, जिस दिन शाम को ये सारा मामला हुआ, उस वक्त से अगर हम देखें तो क्या चली। अभी यहां पर ज़हीम कादरी भाई से माजरत के साथ कि पंजाब हुकूमत ने इजाजत दी
کس چیز کی اجازت دی پنجاب حکومت نے؟ آپریشن؟ وہ تو شاید جو ایک وہاں پر کوئی گیٹ ٹوگیدر ہوئی، جو کچھ ہوا پنڈی میں، لیکن اس کے بعد جب وہ آگے چل رہے تھے تو جو انفارمیشن ہے اس کے مطابق کہ کچھ ذمہ داران جو دوسری سائیڈ پہ تھے، مولانا حضرات جو قابل احترام ہیں، جس میں پنڈی کی شخصیات بھی شامل ہیں، انہوں نے اس بات کی یقین دہانی کرائی تھی کہ ہم اپنے روٹ پر رہیں گے اور کسی قسم کا کوئی ایسا احتجاج یا اس طرح سے نہیں کریں گے جو کہ حکومتی اس میں جائے. لیکن ایک بات ضرور ہے جو کہ میں بھی کہوں گا کہ کسی نہ کسی کو تو اس ذمہ داری پر نامزد کی جانا چاہیے، یہ ذمہ داری کسی کے سر پر، اور اس کو کہیں نہ کہیں پر لا کر فکس کرنا چاہیے کہ آخر کون تھے، چاہے وہ پنجاب حکومت کے ذمہ داران ہیں یا آئی سی ٹی. جیسا کہ چودھری نثار صاحب نے کہا، اگر یہ ذمہ داری آئی سی ٹی کی تھی تو آئی سی ٹی کا جو کہنا ہے، چونکہ میری بھی بات ہوئی، انہوں نے کہا جی جس روٹ سے یہ لوگ آئے ہیں، یہ پشاور روڈ کی سائڈ سے اور دوسری جگہوں سے، وہاں پر تو ہمارے پولیس والے تھے ہی بہت کم. بالکل ٹھیک سر، ابھی پولیس والوں کی دوڑے بھی لگتے دیکھیے، ویژوز دکھائے ڈفرینٹ چینلز نے آبویسلی. جی بالکل درست، بالکل درست آپ نے کہا. لیکن کامران بھائی آپ شاہد کرتے ہیں کہ ڈی چوک میں پھر آپ کے خیال میں رائٹ نہیں ہونا چاہیے جلسہ کرنے کا؟ نہیں، یہ قطعی طور پر مناسب نہیں ہے جی. ہمیں یہ ہے کہ پرامن ٹھیک ہے احتجاج ہونا چاہیے، لیکن یہ جو تشدد والا احتجاج ہے، اور آپ کو ایک اور چیز بھی ہے، جتنا اس وقت میں سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے، مختلف قسم کی خرافات بولی گئی ہیں، اور جو میں یہ کہوں گا کہ واقع میں دکھائیں وہ ضرور جس کی چیزیں موجود ہیں، یہاں قتل کرنے کی دھمکیاں دی گئی ہیں. ٹھیک جی، فتوے دیے گئے. فیصل واڈا صاحب اپنی جگہ پر ہے، جو بھی ہیں وہ تو جیسے بھی دیے جاتے ہیں، لیکن اس میں کامران بھائی جو سب سے ضروری چیز ہے، اگر اس کو ہم نے یہاں نہ روکا تو پھر یہ ہو کیا گا کیا؟ کوئی بھی شخص 3-4 ہزار لوگوں کو کوئی بھی پارٹی کسی وقت پہ، جیسے ابھی قمر زمان بھائی نے کہا کہ جب خود حکومت میں ہوتے ہیں تب یہ چیزیں بہت بری لگتی ہیں، لیکن جب اپوزیشن کو یہی کام کرنے کا موقع، پھر پاکستان میں کوئی بھی حکومت ہوگی، کسی پارٹی کی بھی ہوگی، ہم کیسے کس کو بالکل ٹھیک ہے جی، کوئی نہ کوئی بندوبست صحیح طریقے کا ہونا چاہیے. اور میں ایک اور چیز کہتا رہا ہوں، آج 4 دن سے اسلام آباد پورا مفلوج ہے، ٹیلی فون یہاں چل نہیں رہے ہیں، لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی، لوگ اپنے جو ہے وہ ذمہ داریوں پر، اپنی نوکریوں پر نہیں پہنچ پا رہے. تو اس طرح کا جب ہم کام لے کر چلیں گے تو ہم کہاں جائیں گے؟ بالکل ٹھیک ہے جی، آپ کا پوائنٹ آ گیا. والا صاحب آپ کا پوائنٹ آف ویو تو دھرنے والوں کے ساتھ ہی ہوگا میرے خیال سے، کیونکہ آپ نے 126 دن کا دھرنا دیا تھا. تو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں نا جی آج کی ڈیولپمنٹس کو؟ فیصل واڈا صاحب. شکریہ کامران صاحب. دیکھیں کامران صاحب، ڈیموکریٹک رائٹ ہے آپ کا پروٹیسٹ کرنا پرامن، پیسفل، بغیر مار دھار آگ لگانے کے. لیکن دوسری طرف اگر آپ یہ دیکھیں کہ جس طریقے کی ہینڈلنگ ہوئی، دیکھیں آپ کسی بھی گروہ کے ساتھ اگریمنٹ اور ڈس اگریمنٹ میں ہو سکتا ہے کہ ان کی بات ٹھیک ہے یا نہیں ہے، یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ہوٹل سے جدھر سے کھانا آ رہا تھا ان کو سیل کر دیا گیا، یہ طریقہ تھا. کیمرہ ٹیلی ویژنس کو منع کر دیا کہ آپ کوریج نہ دیں. بھائی کیوں نہ کوریج ہے؟ جب 6 کوے نکل جاتے ہیں تو بریکنگ نیوز چلتی ہے ٹی وی کے اوپر. اگر ایک گروہ کسی مذہبی گروہ کرنا چاہ رہا ہے اور اگر وہ دکھانا چاہ رہا ہے کہ وہاں سپریس کرے، پھر آپ نے ٹریلرز اور کنٹینرز کھڑے کر دیے پرائیویٹ لوگوں کے، پرائیویٹ ڈرائیورز کے، پرائیویٹ ٹرک مالکان کے، ان کو آگ لگا دی، اس کی کمپنسیشن کی بات نہیں کی. تو پھر آپ نے تو ڈسٹریس خود ہی شروع کیا جس کے اگینسٹ ریئیکشن ہوتا ہے. پیسفل ڈیمونسٹریشن کے خلاف کبھی بھی کوئی ڈیموکریٹک پارٹی نہیں ہو سکتی. نہیں، لیکن وہ میٹرو شہر جو توڑی ہے وہ تو حکومت نے توڑی، وہ تو مظاہرین نے توڑی ہے. واڈا بھائی وہ تو انہوں نے توڑی ہے، پہلے دن سے کر رہے ہیں. کامران صاحب اس کو کنڈیم کر رہے ہیں. لیکن آپ مجھے ایک بات بتائیں، جب آپ کی کمپلیٹ گورنمنٹ کولیپس ہو جائے، پیرالائز ہو جائے، پولیس بھاگ رہی ہو اور لوگ جو ہیں وہ ان کے پیچھے بھاگ رہے ہو، آپ کا بی پلان نہ ہو، یار ہزاروں لوگ اگر وہاں پر آ جائیں فوج کے حوالے سے، بھائی کیا کیا جائے گا؟ اگر ہزاروں لوگ وہاں پر آ جائیں آپ نے مارنا بھی نہیں ان کو سر، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ ہاسٹل ہی بن جائیں گے. تبھی تو آپ کی اسٹریٹجی ہونی چاہیے، بی پلان ہونا چاہیے. بی پلان آپ کا کیا تھا؟ وہی کیا جو آپ نے پچھلی بار کیا تھا. آپ نے پھر فوج کو لا کے کھڑا کر دیا. دیکھیں آج کے حساب سے جو فیلئر ہوا ہے، مجھے تو یہ نظر آ رہا ہے کہ بد نصیبی سے ڈیموکریٹک سسٹم مضبوط ہے، ہمارے کرتوت اور کام ایسے ہیں جس کی وجہ سے کمزور ہے. پوائنٹ آ گیا آپ کا. چیف آف آرمی اسٹاف آج مجھے ایک منٹ سر کامران، چیف آف آرمی اسٹاف جو ہے وہ مجھے آج پریزیڈنٹ نظر آ رہے ہیں،
کیونکہ وہ بغیر اطلاع دیے آپریشن سٹارٹ کر رہے ہیں کیونکہ اگر وہ آپریشن اس سے پہلے سٹارٹ کرتے تو یہ واقعہ نہیں ہوتا جو لاہور میں ہو رہا ہے، کیونکہ 16 تاریخ کو آپ کو بتا دیا گیا تھا کہ ایسا واقعہ ہونے والا ہے پاک میں. 500 کیمرے اس کے خریدے، پیسے دے دیے گئے، وہ لگے نہیں. آپ کے ڈی جی آئی سی جو ہے وہ پرائم منسٹر کا رول پلے کریں، ڈی جی ایم او جو ہے وہ انٹیریئر منسٹر کا پلے کریں، اور جتنے کور کمانڈرز ہیں وہ سی ایم کا رول پلے کریں. تو یہ بدنصیبی ڈیموکریٹک سسٹم کی نہیں ہے، ڈیموکریٹک لوگوں کی ہے جن کی کرتوتوں کی وجہ سے اتنی کمزور ہوگی ڈیموکریسی. زیم صاحب اتنی کمزور ڈیموکریسی آپ کی ہوگی کہ آپریشن پنجاب میں فوج کر رہی ہے، رینجرز کر رہی ہے، نہ آئی بی کو شریک کیا، نہ آپ کی حکومت سے پوچھا، نہ پنجاب حکومت سے پوچھا. یہ پوزیشن ہے. جہاں تک فیصل صاحب نے فرمایا کہ ان کا تو جمہوریت سے تعلق ہے نہیں، میں قاہرہ صاحب کا اور میاں عتیق صاحب کا جواب دے دیتا ہوں. عرض یہ ہے کہ انہوں نے جو کچھ کیا میں اس میں نہیں جانا چاہتا. 126 دن یہ جمہوریت کر رہے تھے سارے، جمہوریت کی وجہ سے آئے تھے اور جمہوریت بحال کرنے آئے تھے. وہ جمہوریت تھی کہ نکال کے باہر پھینک دو، اٹھا لو، کپڑے پھاڑ دو، نکال کے گربا سے باہر پھینک دو. یہ جمہوری طریقہ تھا ان کا. بہت اچھے، ان کی جمہوریت کا تو کیا کہنا. عرض یہ ہے کہ یہ بات طے ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے معاہدہ کیا پنجاب ایڈمنسٹریشن سے لکھ کر کہ جناب ہم 5 بجے ڈسپرس ہو جائیں گے، اور مین جو لیڈرز تھے وہ وہاں سے تشریف لے گئے. صرف ایک گروپ نے اس معاہدے کو وائلیٹ کیا، اور وائلیٹ کرنے کے بعد پھر ایک معاہدہ کیا کہ ہم فلانی جگہ تک جائیں گے اور وہاں تک واک کر کے ہم پھر ڈسپرس ہو جائیں گے. پھر اس کو وائلیٹ کیا. اور اس کے بعد دیکھیں جب آپ اس طرح کی بات کر رہے ہوں تو آپ نے نثار صاحب نے سنا نا کیا کہا کہ ہم تو تیار ہی نہیں تھے. تو واقعتاً اس بات کی ہونی چاہیے انویسٹیگیشن کہ کیوں نہیں ان کو روکا گیا پنجاب کی حدود. تو آپ نے بتایا نا. نہیں تو بتائیں گے نا بھائی. اچھا بتائیں. یہ انویسٹیگیٹ ہوگا تو بتائیں گے. اب انویسٹیگیشن 1 گھنٹے میں تو مکمل نہیں ہو سکتی. اور پھر اس جگہ سے جہاں سے اسلام آباد شروع ہوتا ہے وہاں سے لے کے ڈی چوک تک ان کا جانا یہ بھی انویسٹیگیٹ ہوگا. تو یہ تو سب باتیں ہوں گی انویسٹیگیشن. اب پنجاب آپریشن پہ آ جائیں. پنجاب آپریشن کی جو آپ بات کریں، کل ہم نے باقاعدہ فیکٹس اینڈ فگرز دیے. آپ نے ویڈیوز دیکھی کامران شاہد صاحب آج سے 4 ماہ پہلے کاموں کی میں عسکری ادارے، عسکری انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیس، سی ٹی ڈی جو ہم نے ایک نیا محکمہ بنایا، آئی بی اور اسپیشل برانچ، 5 کے 5 اس آپریشن میں شامل تھے. آپ نے دکھائی فوٹیج. ابھی 8 دن پہلے 4 دہشت گرد پکڑے سی ٹی ڈی نے. اور میرا سوال ہے ایک مختصر سوال ہے، اس کو کلیئرفائی ہو جائے گا. یہ سب چل رہا ہے جب ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس ہو رہی تھی جو فوج کو ترجمانی کر رہے ہیں اور ہمارے انفارمیشن منسٹر کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کلیئرلی کہا کہ جو آپریشن ہم نے شروع کی ہے 2 دن پہلے اس میں صرف فوج، رینجرز اور ملٹری انٹیلیجنس شامل. دیکھ لیا آپ نے فوٹیجز دیکھی ٹی وی پہ؟ اس میں پولیس بھی موجود ہے، سی ٹی ڈی بھی موجود ہے. کچھ اور ہو رہا ہے. سن لینا سر پرابلم کہاں ہے. آپریشن انہوں نے شروع کر چلے. آپ کی میں ہائپوتھیٹیکلی بات مان لیتا ہوں. ان کی آئی ایس پی آر نہیں میں آپ کی. اچھا میری کیونکہ یہ ناٹ آپ کی اس کی تشریح درست نہیں کر رہے. اچھا میں نہیں کر رہا. اگر میری عرض ہے کہ اگر آپ نے ایک آپریشن کر رہا ہوں نا، اتنا سا بھی آپریشن کر رہا ہوں تو وہ ایک رات میں پلان نہیں ہو جاتا. اس کو کم از کم 20-25 دن پہلے پلان کیا جاتا ہے. یہ تو کر رہے تھے پلان. تو کر رہے تھے تو ان کو کر رہے تھے تو انہوں نے کر لیا. اگر ان کو یہ علم ہوتا کہ انہوں نے کر ہی نہیں سکنا تو پھر وہ کیوں پلان کرتے. ہم ساتھ تھے، ہم مل کے کرتے ہیں. ایپیکس کمیٹی میں فیصلہ ہوتا ہے، نوٹس ایکسچینج ہوتے ہیں. 68 ایسے آپریشنز پنجاب میں، سدرن پنجاب جس کی بڑی چیخ چاوا مچایا جاتا ہے کہ وہاں پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے. خود کہہ رہے ڈی جی ایس پی آر خود کہہ رہے سر. وہ تو میں نہیں کہہ رہا، وہ کہہ رہے ہیں. سدرن پنجاب میں 2 آپریشن ہوئے. ایک ملتان میں ایک رحیم یار خان کے کچے کے علاقے میں جو ٹرائی بارڈر ایریا جو 3 بار رینجر آپریشن کر چکی ہے وہاں 3 ٹائمز چھوٹو گینگ کے خلاف. وہ ناکام رہے آپ کے نزدیک؟ نہیں، وہ ہوتے رہے. شارٹر پیریڈ پہ تھے، اب وہ لانگر پیریڈ پہ کر دیا ہم نے. ہمارے پاس اس وقت گن شپ ہیلی کاپٹر نہیں تھے. ایک چیز ایک سوال کا جواب دیجیے. ضرور کر رہے ہیں. زیم قاضی صاحب کوشش کیوں کر رہے ہیں کہ حکومت علیحدہ ہے، فوج علیحدہ ہے، کیا ثابت کرے. ایک سوال کا اور جواب دے دیجیے مجھے کوئکلی ذرا. یس اور نو میں بے شک دے دیجیے کیونکہ یہ سوال انفارمیشن منسٹری آگے اٹھایا گیا. کسی شوگر مل پہ چھاپا نہیں پڑا فوج کی طرف سے یا ریلوے کی طرف سے؟ یس اور نو سن لیں. میں آگے چلا جاؤں گا. پھر انہوں نے چھاپا ہائپوتھیٹیکلی اگر فوج چھاپا مارے تو فوج اپنے پاس بندے رکھتی ہے. نہیں میں تو پوچھ رہا ہوں یس اور نو. نو کسی شوگر مل پہ نہیں. ٹھیک ہے کارا صاحب، ہم کیوں ڈفرینسز کریٹ، چلے آپ تو نہیں کرتے، چلے میڈیا پہ لے آئے
یا لوگ جو پریس میں کانفرنس میڈیا کی بات نہیں کر رہا ہوں اسپیسیفکلی، میری بات نہیں، میں کر رہا ہوں ان لوگوں کی جو اپنی سیاست چمکانے کے لیے، ٹھیک، اپنی سیاست زندہ کرنے کے لیے گفتگو چلے کروا رہے خیرا ہیں۔ صاحب کیا یہ ہو چکے ہیں۔ خیرا صاحب یہ مبالغہ ہے کہ فوج اور حکومت اس پنجاب آپریشن پہ آن بورڈ ہے، یا یہ حقیقت ہے کہ آن بورڈ ہے؟ واٹس یور ٹیک خیرا صاحب؟ کامران، کچھ چیزیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں کیونکہ سیاسی بنتا ہوں، میں سیاست چمکاؤں گا۔ میں نے سیاست کرنی ہے، میں نے زندگی پہ بھی سیاست کرنی ہے، موت پہ بھی سیاست کرنی ہے، خوشی میں بھی کرنی ہے، غمی میں بھی کرنی ہے۔ سو میں ہر معاملے کو سیاسی رنگ میں دیکھتا ہوں، سیاسی اس کے حل تلاش کرتا ہوں۔ میری نظر میں یہ ایک مثبت عمل ہے۔ میں منفی رویوں کو سیاست نہیں سمجھتا، اس لیے میرے لیے تو کوئی غلطی نہیں ہے، میرے دوست شاید اس کو اور سمجھے۔ دوسری گزارش یہ ہے کہ میرے کہنے کو چھوڑ دیجئے، میڈیا کے کہنے کو بھی چھوڑ دیجئے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر ایک ذمہ دار آدمی ہے، وہ ایک بڑا ذمہ دار افسر ہے۔ ان کی ٹویٹس آئی، وہ کیا تھی؟ آرمی چیف کی قیادت میں یہ فیصلہ ہوا ہے، اگر وہ ٹویٹ غلط ہے تو پروونشل گورنمنٹ کہتے غلط ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں انہوں نے کام نے آپریشن شروع کر دیا ہے، پروونشل گورنمنٹ کے ریپرزینٹیٹو نے کہا نہیں کوئی نیا آپریشن نہیں ہوا، کوئی ایک تو غلط کہہ رہا ہے، ویدر وہ ڈی جی آئی ایس پی آر غلط کہہ رہا ہے یا پنجاب حکومت کے ترجمان غلط کہہ رہے ہیں، کسی ایک کی تو غلط بات ہے۔ اب آپ اس کو کنفیوز رنگ میں رکھ کے جس طرح مرضی چلانا چاہیں، اور پھر کل پہلی دفعہ ڈی جی آئی ایس پی آر اور وزیر اطلاعات کو اکٹھا بٹھا کے یہ ایک تاثر دینے کی، ظاہر کرنے کی کوشش کی کہ جی جو لوگ کہہ رہے ہیں ہم ایک پیج پہ نہیں ہیں، ہم ایک پیج پہ ہی ہیں۔ یہ پہلے ہمارے دور میں بھی ہوتا رہا، جب سوات آپریشن ہو رہا تھا تو میں ڈی جی آئی ایس پی آر کے ساتھ بطور وزیر اطلاعات بیٹھ کے روز، یہ تو ایک دفعہ ہوا، ہم روز کرتے تھے، لیکن ہم اپنی فوج کے ساتھ کھڑے تھے۔ اس پوری لڑائی میں لوگ کہیں اور کھڑے تھے، ہم سب سے پہلے، اور فوج قربانیاں دے رہی تھی، ہم فوج کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے اور ہم روز بیٹھ کے پریس کانفرنس کرتے تھے، میڈیا کو اور قوم کو اس سے آگاہ کرتے تھے۔ لیکن اس گورنمنٹ نے یہ فیس سیونگ کے لیے یہ بھی ایک کام کیا کہ ہم بتائیں کہ وہ دونوں ایک پیج پہ ہیں۔ اگر ایک پیج پہ ہیں تو بہت اچھی بات ہے، لیکن علامتیں کچھ اور ہیں۔ بدقسمتی یہ ہے کامران جی کہ ہماری جو مسلم لیگ کے اندر پرابلم ہے وہ ہے بہت سارے مائنڈ سیٹس۔ ایک مائنڈ سیٹ وہ ہے جو ایکسٹریمسٹ ویو رکھتا ہے، جو مذہبی طور پہ انتہا پسندانہ ہے۔ ان کے اپنے رینکس کے اندر وہ لوگ موجود ہیں جو مختلف مذہبی انتہا پسند فرقوں سے تعلق رکھتے ہیں، کوئی کسی سے کوئی کسی سے، وہ ذرا ایک دوسرے پہ الزام لگاتے رہے ہیں کہ یہ فلاں لگاتے رہے، کرتا ہے، یہ تو مان کرتا ہے۔ وزرا لگاتے نہیں آپ پنجاب کے اندر بہت ساری جو کھلے عام کام کر رہی ہے، لیکن ان کو ڈیفینڈ کرتے ہوں گے بیٹے، ان کے پوائنٹ آف ویو کو ڈیفینڈ کرتے ہیں، چودھری شیرلی وزیر ہے، بیٹے کو ڈیفینڈ کرتے ہیں۔ ہماری گفتگو ہے نا جی کہہ رہا صاحب کمپلیٹ کر لیں۔ میں نے کہا کہ عابد شیر علی تو وزیر ہے، عابد شیر گزارش ہے، بتا دیں سنا دوبارہ گزارش ہے کہ جی کہہ رہا صاحب دیکھیے اگر آپ مجھ سے بالکل زین صاحب چاہیں گے نا کہ میں لوگوں کو اپنی ازمپشنز دیکھنی ہوتی ہیں، اگر آپ چودھری شیر علی صاحب وہ عابد شیر علی سے بڑے اس لیے ہیں کہ وہ میاں صاحبان کے خود ڈائریکٹ رشتہ دار ہیں، ان کا بہت احترام کے رشتے ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب کے بارے میں اور بہت ساری گفتگو اور بہت سارے وزراء کے بارے میں چھوڑیے، میں اس پرسنل بلیم کے میں نہیں جاتا، ٹھیک، میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ وہ باتیں ہیں جو آلریڈی ریکارڈ کے اوپر ہیں، ہم نہیں کہہ رہے۔ یہ کہہ رہا صاحب میرا ایک سوال ہے کہ بہت ساری صاحب سے ایک سوال مجھے اپنی بات اگر مکمل جی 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 بہت ساری پروسکرائبڈ آرگنائزیشنیں جو ہیں ان کے دفاتر کھلے، وہ ویسے بند ہیں، وہ تنظیمیں بین ہیں، لیکن ان کے کام، ان کے دفاتر کھلے ہوئے ہیں۔ پچھلے دنوں پٹھان کوٹ کے واقعے پہ ایک ایشو ہوا تو پتہ چلا جی فلاں تنظیم کے دفاتر سیل کر دیے، بین تنظیم کے دفاتر سیل کر دیے گئے، اس کا مطلب وہ دفاتر کھول کے بیٹھے ہوئے تھے نا، ٹھیک، تب سیل کیے نا، اور قبضے لے رہے ہیں، وہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ سر آپ کو یہ پوائنٹ میرا ایک سوال آپ سے، آنکھیں چھپا رہے ہیں، سر میرا ایک سوال آپ سے، ایک منٹ، نئے نام کے ساتھ جی کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ جس کا یہ ذکر فرما رہے ہیں وہ کسی مختلف میں آ رہا ہوں نام سے کھولی گئی تھی، ڈفرنٹ نیم، ٹھیک، اس پرٹیکولر نام کی کوئی تنظیم۔ سر داعش کے لوگ پکڑے گئے سیالکوٹ سے، کہا گیا داعش کا وجود نہیں ہے۔ کہہ رہا صاحب مجھے ایک بات بتائیے کہ میں رینجرز کے اعلیٰ حکام کے ذرائع نے یہ بتایا ہمیں کہ پرائم منسٹر پوری طرح کھڑے ہوئے کراچی آپریشن کے پیچھے اور ان کو فل سپورٹ دی ہمیں، تو ہم ڈاؤٹ کیوں کریں کہ پنجاب میں اگر ایسا آپریشن ہوگا تو پرائم منسٹر پیچھے ہوں گے؟ یہ میرا آپ سے بڑا مختصر اگر آپ کا جواب دیں۔ کاش پرائم منسٹر اپنی اسپیچ کے اندر
देखिए ना, प्राइम मिनिस्टर जब कौन से खिताब करते हैं तो वो पॉलिसी स्टेटमेंट्स देते हैं। रूटीन की बातें करने के लिए तो मीडिया किसी वक्त भी उनको मिला होता है। क्या होना चाहिए सर, क्या होना चाहिए? लाहौर गए सर, क्या होना चाहिए था स्पीच में? मैं अगर अपनी बात मुकम्मल कर दूं, आपने मुझसे सवाल किया। जी। तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने मुख्तलिफ अस्पतालों को विजिट किया, जहां जो जख्मी थे उनको जाके उनकी खैरियत दिलाती, बड़ा अच्छा किया, और पंजाब हुकूमत को इंस्ट्रक्ट किया कि उनकी खैरियत पूछें, उनको इलाज करें। अगर उन्होंने सिंपल बातें करनी थी और वही पहले से कही हुई कहानी दोहरानी थी तो वहां मीडिया मौजूद था, बात कर लेते। जब एड्रेस टू नेशन होता है तो वो पॉलिसी स्टेटमेंट होती है। या तो आप ये फरमा देते हैं कि पंजाब में भी उसी तरह आजादी के साथ जो इख्तियार हमने आपको पोपा के तहत दिए हैं सिंध के अंदर, कराची के अंदर, वो नहीं कहा। को यहाँ भी, और लोगों ने ये भी कहा कि इंडिया के और रॉ के एजेंट पे बात नहीं हुई। पूछूंगा कादरी साहब से, ब्रेक लूंगा, मैं उसके वापस से आऊंगा। सेनेटर साहब को भी इंगेज करना है मैंने, ऑब्वियसली भाना साहब को भी, और कादरी साहब जरूर जवाब देंगे तमाम सवाल पे भी। उस ब्रेक के वापस आते हैं। व्यूअर्स, वेरी वार्म वेलकम बैक। आज बड़ा उतार चढ़ाव का दिन था इस्लामाबाद में और पंजाब में। इस वक्त भी बड़ा जबरदस्त किस्म का ऑपरेशन जारी है, उस पर भी उसी पे सवाल उठ रहे हैं। सेनेटर साहब, आप तो खुश हैं, आप कहते थे ना कराची में सिर्फ ऑपरेशन हो रहा है। अच्छा सर, ख्वाजा साद रफीक हमारे साथ है, आज के खबरों की मेन हेडलाइन वही है। ख्वाजा साहब, बहुत शुक्रिया टाइम देने का। सर, एक तो ये बता दीजिए कि हर इस तरह के अहम मुआहदे में आप होते हैं, बड़ी अच्छी बात है, ब्रेक थ्रू आप ले आए। हमें ये पहले पता चला कि आप और इसाक डार साहब ने मिलकर जो आपने एग्रीमेंट किया है उसकी वजह से ये लोग मुजाहिरीन चले गए हैं। 6-7 निकात हमारे सामने टीवी के जरिए आए। बाबू चौधरी निसार साहब ने कहा कोई तहरीरी मुआहदा हुआ ही नहीं इन लोगों के साथ। तो सर, कुछ बताएंगे कि मुआहदा हुआ है कि नहीं हुआ? ख्वाजा साहब, शुक्रिया कामरान साहब, और बाकी शुराका को, कायरा साहब को भी अस्सलाम वालेकुम, और शायद ज़हीम कादरी साहब भी पता है आपके साथ। जी। शुक्रिया कामरान साहब। बात यह है कि पहली बात यह है कि अवैस नूरानी साहब और रफीक परदेसी साहब जो कराची के कारोबारी आदमी हैं, अवैस नूरानी साहब को सब जानते हैं, इन लोगों ने गवर्नमेंट से कांटेक्ट किया था और आर्बिट्रेशन के लिए अपना रोल जो था उसको ऑफर किया ताकि रिजॉल्व हो जाए 2 दिन पहले। ठीक। इन्होंने गवर्नमेंट से भी बात की, इन्होंने जो धरने के कायदीन से उनसे भी बात की। सो कल रात रफीक परदेसी साहब, मैं और एडमिनिस्ट्रेशन के लोग अपने घर पे मौजूद थे, हम कुछ कंसल्टेशन कर रहे थे और एडमिनिस्ट्रेशन इनसे बात कर रही थी। एडमिनिस्ट्रेशन बात करती है, चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद थे, उनको मुकर्रर किया गया था, वो उनकी बात सुन रहे थे और उनसे बात चला रहे थे। जी। तो धरना कायदीन को लेके मेरे गरीब खाने पे इस्लामाबाद में तशरीफ लाए थे। अच्छा। अब जब वो तशरीफ ले आए और उनसे आखिर हम पुरानी यादल्ला भी है बहुत सारे लोगों से, तो फिर जब कोई आपके घर आता है आपको उसकी तकरीम करनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि अगर एक मामला लड़ाई झगड़े के बगैर बातचीत करके हल हो सकता है तो उसको उससे अवॉइड नहीं करना चाहिए और उसको कोई अना का मसला भी नहीं बनाना चाहिए। तीन बातें हमने उनको बताई थी कल रात भी और फिर आज भी, जब यहाँ तशरीफ लाए तो फिर ऑनरेबल इसाक डार साहब और पीएम मीनुल हसन शाह साहब भी थे, एडमिनिस्ट्रेशन भी थी। पहली बात हमने ये कही थी कि तशद्दुद में मुलव्वस अफराद जिनके सबूत हैं, जिन्होंने तोड़ फोड़ की, मेट्रो की या बाकी तनसीबात की, उनको रिलीज नहीं किया जाएगा। अच्छा। दूसरी हमने उनसे गुजारिश की थी कि हुकूमत धरना मुजाहिरीन से कोई रिटर्न एग्रीमेंट नहीं करेगी और उसका दलील यह है कि अगर इस तरह रिटर्न एग्रीमेंट करने शुरू कर दी है तो हर शख्स उठेगा चंद हजार लोगों को और एक रिटर्न एग्रीमेंट के लिए आ जाएगा और दबाव डालेगा। ठीक। तीसरी हमने उनसे ये गुजारिश की थी कि इसकी एक वजह ये भी, और हमने उन्हें कहा था कि हम धरने में हमारा कोई मिनिस्टर नहीं आएगा, उसकी वजह यह है कि पिंडी में ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट हो चुका था और एक मुआहदा किया गया तहरीरी कि हम इस्लामाबाद नहीं जाएंगे और जब लोग ज्यादा हुए तो तशरीफ ले आए। ठीक। लेकिन कुछ उनकी कंसर्न्स थी, कुछ तहफुजात थे, कुछ सवालात थे, वो बतौर हुकूमत हमारी जिम्मेदारी थी और है और रहेगी कि उनको एड्रेस किया जाए और उनको रिजॉल्व किया जाए। तो सर क्या थी मेनली? जिसको ये कहा जा रहा है कि ये कोई मुआहदा किया गया है, ये वो 6-7 नकात हैं जिन पर डिस्कशन हुई है और हमने उनको क्लैरिफाई किया है। अच्छा। मसलन मेरे सामने पड़े हुए हैं जी। 295C के बारे में उनके ज़हन में यह था कि कोई अमेंडमेंट प्लान की जा रही है। उन्हें बताया गया ना कोई तरमीम ज़ेर गौर और ना इसमें तरमीम का कोई इरादा है। ठीक। फिर हमने उनसे ये बताया कि वो लोग जो तशद्दुद में मुलव्वस नहीं है, मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में गिरफ्तार हुए पीसफुल प्रोटेस्ट करते हुए, वो रिलीज किए जाएंगे। अच्छा। बिल्कुल कैटेगोरिक और क्लियर है। तीसरी बात उनके ज़हन में ये थी कि शायद कोई सोचा जा रहा है कि नबी पाक सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी के हवाले से किसी सजा याफ्ता फर्द को शायद कोई छोड़ने की सूरत बन रही है। उन्हें बताया गया कि आला अदालतों ने जो फैसले किए हैं हुकूमत उनको फॉलो करेगी और किसी के साथ
जो अदालती सजा याफ्ता गवर्नमेंट कोई कंसेशन ना कर सकती है ना करेगी, ना इरादा है। एक बात फोर्थ शेड्यूल की भी है, मुझे जाती तौर पे पता है, कायरा साहब के भी नॉलेज में होगा, ज़हीम साहब को भी पता होगा, जो लोग पॉलिटिकल लोग हल्कों वाले हैं, पुराना एक लिस्ट बनी हुई है, उसमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ज़ईफ हो चुके हैं, कुछ हैं जिनका लेना देना कोई नहीं है, उसको ऑलरेडी रिव्यू किया जा रहा है। 1000 लोगों को खारिज किया जा चुका है, उनको बताया गया है कि फोर्थ शेड्यूल की जो फहरिस्त है इसको रिव्यू करने का प्रोसेस कंटिन्यू रहेगा और जो बेगुनाह होंगे उनको निकाला जाएगा, और निकाला जा रहा है। आखिर में उन्होंने मीडिया के बारे में भी उनकी एक थी कि बाद मीडिया के प्रोग्राम जो है वो उनके नजदीक फहाशी फैलाते हैं, तो हमने कहा उसके लिए पैमरा का अदारा मौजूद है, और वुजरा भी अगर किसी मीडिया हाउस पे एतराज हो तो पैमरा जाते हैं, यही कानूनी और आईनी एक तरीका है। तो आप भी पैमरा से रजू करें, अगर कोई सबूत होगा तो पैमरा कार्रवाई करेगी। राइट, ये बातें हैं जो एक मुफाहमत कह लें। तो ख्वाजा यानी कि कोई रिटर्न एग्रीमेंट नहीं हुआ, आप एक तो ये बता रहे हो। दूसरा भी एक बात बता दीजिए और कि चौधरी निसार साहब ने कहा 1000 ज्यादा लोग जो है वो जो गिरफ्तार हुए संगीन इल्जामात में, इसमें मेट्रो को जलाना, तशद्दुद करना, उन पे इतलाक होगा, रिलीज करने में लोगों से नहीं होगा। नहीं, मैं बताता हूँ। चौधरी साहब ने जो फिगर पेश की है, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस चलाने मैंने भी सुनी है जी। उन्होंने जो फिगर पेश की है उनके बारे में ये नहीं कहा कि ये सब मेट्रो जलाने के और तोड़फोड़ के जिम्मेदार हैं। इनमें वो भी हैं जिन्होंने तोड़फोड़ की है, और वो भी हैं जो धरने में आ रहा है पकड़ा गया, धरने से बाहर जा रहा है पकड़ा गया। ये होता है ना जिस माहौल में जो होता है, तो उसमें जिनकी तस्वीर आई या जिनके सबूत हैं या जो तोड़फोड़ करते रेड हैंडेड पकड़े गए, उन्हें कानून और कोर्ट का सामना करना पड़ेगा, और जो मूवमेंट करता आता पकड़ा गया जाता पकड़े उसको रिलीज किया जाएगा। ज्यादातर वही लोग होते हैं जिन्होंने, उनकी तादाद कम होती है, और वो जो डाई आर्ट लोग होते हैं वो 10-15% होते हैं जो इस तरह की हरकतें करते हैं, वो आइडेंटिफाइड है। ख्वाजा साहब, आपके सियासी नजरियात से एग्री करें ना करें, लेकिन ये बड़ा अप्रिशिएटेबल, आपने बगैर वायलेंस के अगर आज जो है वो अगर नहीं बल्कि करा दिया, ये बड़ी अप्रिशिएटेबल बात है। ख्वाजा सादिक रफीक साहब हमारे साथ मौजूद थे, बता रहे थे कि वाकई कोई एग्रीमेंट नहीं हुआ, और चौधरी निसार साहब की इस बात की तायद की है। मुझे नहीं पता जो मुजाहिरीन हैं जिनको वो एग्रीमेंट पढ़ के सुनाया गया उन पे इस वक्त क्या असर या खास होंगे, लेकिन उसको मैं इस वक्त डिस्कस नहीं कर रहा, उससे आगे मैं जा रहा हूँ। सेनेटर साहब, योर टेक, हुकूमत ने बड़ी खूबसूरती से रिजॉल्व किया इशू को, वुड यू एग्री और नॉट? सेनेटर मियां अतीक साहब। जी बिल्कुल दुरुस्त, ये बिल्कुल बड़ी अच्छी बात है जिस तरीके से हुकूमत ने, और मैं ये समझता हूं शायद इसमें ये जो 3 से 4 दिन लगे उसकी भी वजह यही थी। अगर कोई एग्रेसिव मूव इंटीरियर मिनिस्ट्री की तरफ से, हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से कोई होना होती, या हुकूमत वक्त के जो भी ओहदेदार हैं उसमें, लेकिन ये जो तासुर दिया गया जो दूसरी तरफ से था ये भी मुनासिब नहीं है। अब मैं आ जाता हूं दूसरी बात पर जी, जो बहुत जरूरी है। आपने ये कहा कि हम कोई खुश होंगे, कतई तौर पर ऐसी बात नहीं है। मैं सिर्फ वो बात याद कराता चलूं, आप भी उस दिन बहुत खुश हुए थे जब मैंने ये कहा कि जनाब ये जो ऑपरेशन है ये अभी समुंदर के किनारे हो रहा है और इसने मैदानों में भी आना है और उसके बाद पहाड़ों तक जाना है। आप देख लीजिए, आज आपके सामने है, ये ऑपरेशन हो रहा है। मेरे तो सूबे में आ गया। मुझे और कामरान साहब, मैं फिर वाजे करता चलूं, ये दरमियान में, जी बिल्कुल अच्छी बात है। आपको क्या फिक्र है भाई? फिक्र तो उनको होगा, वो पंजाबी कहते हैं ना, टेडो ना दे पीड़ जिना खा दिया गाजरा, सानू की तो तुहानू की। सो दिस इज व्हाट द फैक्ट इज। मैं कराची के लिए भी यही कहता रहा हूं, पंजाब के लिए भी यही कह रहा हूं, लेकिन साथ ही साथ हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि जो फर्क रखा जाता है कि जब राव अनवार ने, या राव साहब वो जो भी थे कराची, उन्होंने बयान दिया कि जी जो जेआईटी हुई उसमें नाम लिए गए, तो उसके ऊपर जनाब पूरा वावेला मिचा बहुत ज्यादा कि फलां भी क्रिमिनलिटी में इन्वॉल्व है, फलां भी कातिल है, और ये भी है और वो भी है। उसी तरीके से जब फैसलाबाद में एक डेथ सेल में, कामरान भाई आपको याद होगा वो कौन से कमांडो, इमरान कमांडो के कोई कमांडो फैसलाबाद में डेथ सेल में थे जिन्होंने बयान दिया कि मैं किसके कहने पर ये सब कुछ करता था, वो जनाब वजीर मोहतरम हैं। आज उनके बारे में तो उनके बारे में आकर आईजी साहब ने कि क्या हम एक शख्स की बात के ऊपर किसी को पकड़ ले या एफआईआर डबल स्टैंडर्ड्स हैं, ये नहीं होना चाहिए। हम उम्मीद करते हैं कि ये जो नेशनल एक्शन प्लान के ऑपरेशन हो रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह। ज़हीम भाई मुझे बोलने दीजिए, आप अपनी बारी पे बोलिएगा। जो मुझे पता है आपको अच्छा नहीं लग रहा ये, लेकिन हकीकत है कि जो ये डेडिकेटेड है ऑपरेशन कर रहे हैं, उन्होंने इसी तरह ऑपरेशन करना है कि बगैर किसी अपनों को कोई फायदा नहीं पहुंचाना।
عتیق بھائی آپ کا پوائنٹ آ گیا. فیصل واڈا صاحب اب آپ کو آپریشن کی بات ذرا ضروری ہے اور یہ یہاں آ گیا پوائنٹ آپ کا. گئی کہ بہت ٹائم ہو گیا. اچھا واڈا بھائی آپ یہ بتائیے کہ اب تو آپ خوش ہیں, دیکھیں پیسفلی ایک کام ہو گیا اسلام آباد میں بھی, آپریشن جاری ہے پنجاب میں, ٹیررسٹ جو ہے وہ چلے, حکومت بورڈ ہے یا بورڈ نہیں, سوال کو چھوڑے, ہو تو رہا کام ٹھیک تو ہو رہا, تو آپ خوش ہونا چاہیے تحریک انصاف والوں کو بھی. فیصل بھائی نہیں, کامران دیکھیے صاحب خوشی مجھے کی بات صرف نہیں اس ہے, بات کا جواب ہم دے دیں اس سر. بات تک ضرور قادری ہیں, صاحب, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پورے ملک میں واڈا صاحب کا سوال ہے یار. واڈا صاحب بھائی چپ کر جائے نا. واڈا صاحب جی کامران صاحب میری عرض یہ ہے, ظہیم بھائی بڑے اسٹریٹ فارورڈ بلنٹ آدمی ہیں جی ماشاءاللہ. جس اسلام آباد کی مشکلات کی باتیں کر رہے ہیں ساری, آپ کو یہ پتا ہے کہ گورنمنٹ اتنی زبردست افیکٹو ہے کہ کئی مہینوں سے اس اسلام آباد کا آئی جی موجود نہیں ہے. آئی جی ریٹائر ہونے کے بعد آئی جی نہیں رکھ سکے کیونکہ ایگزیکٹلی کیونکہ کوئی سلامی پھیرنے والا نہیں ہے. دیکھیں نا, میرا پروگرام نہیں ہے پاکستان, اسلام آباد میرا حصہ نہیں ہے سر. یہ کیسی بات کرے قادری صاحب؟ نمبر ایک نہیں سر, اتنے مہینے نہیں رکھتے اتنی بڑی گورنمنٹ کے لیے, اتنے مہینے نہیں ہوتے. قادری صاحب میری بات سنیں, اس کا مطلب نہیں ہے کہ اگر میری پارٹی کو کم میرے بندے ہیں تو میں پاکستان کا کنسرن چھوڑ دوں. آپ 4 مہینے میں 6 مہینے کر دیں. قادری بھائی سننی ہوگی آپ کو, قادری صاحب سننی ہوگی نا. قادری صاحب آپ کو بات نہیں سننی ہوگی. ظہیم بھائی کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ آئی جی نہ رکھیں, ہم کہیں گے آپ گورنمنٹ ہے نا, آپ اپوزیشن ہے. جس طریقے سے کل آپ کے پرویز رشید صاحب جس مشکلات کے ساتھ کل بیٹھے ہوئے ڈی جی آئی ایس پی آر کے ساتھ, کوئی را سے ریلیٹڈ بات آپ کا رمضان شکر مل میں اس کے اندر لوگ رہ رہے ہیں. دیکھیں نا سر, انڈین لوگ پن پوائنٹ کر کے یار واڈا صاحب شریف تو ہے, ہم یہ نہیں کہہ شریف نہیں ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایس پی آر صاحب کے ساتھ ان کے بیٹھنے کی کسی کی ذات پہ سینس نہیں تھی, کوئی بیٹھنے کی. ویری بیڈ. باڈی لینگویج کے بارے میں کہہ رہا تھا. دیکھیں میں باڈی لینگویج کی بات کر رہا ہوں, میں آج تک کہتا رہوں گا. مجھے کیا پتا, وہ ڈرے میں تھے, وہ سہمے میں بریک لیں گے جی. خیرا صاحب اور پرسپشن ہوگی. خیرا صاحب کے پاس جاؤ. خیرا صاحب, جس طرح کراچی آپریشن کامیاب ہوا, آپ کے نزدیک کتنے % چانسز ہیں پنجاب آپریشن بھی کامیاب ہونے کے ٹیررزم کو لے کر؟ خیرا صاحب پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ جو سعد رفیق صاحب نے ایکسپلین کیا, سعد رفیق ہمارے بھائی ہیں, انہوں نے بڑی اچھی حکمت عملی اختیار کی ہے. جہاں تک اس کے کنکلوژن کا تعلق ہے, گورنمنٹ نے اس کو کسی بھی وائلنس سے اوائڈ کرتے ہوئے بندوں کو اٹھا دیا, یہ ان کی کامیابی ہے اور یقیناً اس پہ ان کی ٹیم کو شاباش ملنی چاہیے. لیکن جو یہاں تک آنے کا سفر ہے اس میں گورنمنٹ کی, صرف آپریٹنگ ایجنسیز کی نہیں, اس میں گورنمنٹ کی, ان کی پریپریشن کی, ان کی انٹیلیجنس کی ٹوٹل فیلئر ہے. پنجاب گورنمنٹ کی بھی اور فیڈرل گورنمنٹ کی بھی, وہ ان کے اپنے ذمہ آتا ہے. اور بڑی ہزیمت ہوئی ہے پاکستان کے اندر بھی اور پاکستان کے باہر بھی کہ ہماری پریپریشن ہے کیا, کہ کوئی بھی جتھا ہوتا ہے وہ اگر ریڈ زون میں اس طرح پہنچ جاتا ہے, اس کو ریزسٹنس بھی نہیں ہوتی, تو ساتھ اس کے ہمارے مین دفاتر ہے, جب تک فوج نہ آئے ہم اپنے دفاتر کا, اپنی عدالتوں کا, اپنے پرائم منسٹر ہاؤس کا بھی دفاع نہیں کر سکتے. یہ بڑی خطرناک بات ہے. جہاں تک تعلق کس آپریشن کا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپریشن, اس کے 2 حصے ہیں. اس کا ایک حصہ یقیناً اس وقت ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز بھی کام کر رہی ہیں, لیکن کامران بات یہ ہے کہ یہ جو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہے یہ لاہور واقعے کے فوراً بعد, یعنی اسی شام کو ہو گیا. اس سے پہلے بھی ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز نے یہ خبر پنجاب گورنمنٹ کو دی ہوگی نا, اور کہا جا رہا تھا پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے کہ جی سی ٹی ڈی ہمارے پاس بڑا کمپیٹنٹ فورم ہے, ہماری ایلیٹ فورس ہے, ہماری اب ہمیں کیا دیکھتے ہیں, آپریشن سٹارٹ ہو گیا ہے, آپ کامیابی کے پراسپیکٹس کیا دیکھتے ہیں سر؟ آپریشن سٹارٹ ہو گیا. اس آپریشن کو ہماری فورسز, پولیس, رینجرز, آرمی, ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز کنکلوڈ کریں گی, لیکن یہ اس آپریشن کا پورے کمپریہنسو آپریشن کا ایک حصہ ہے. کامران صاحب کہہ رہا صاحب ٹھیک ہے, سینیٹر صاحب کیا کہہ رہا ہے آپ نے؟ کہہ رہا صاحب یہ پچھلے 8 ماہ سے جاری ہے. ایسے آپریشن واڈا بھائی باقاعدہ پلیس کیے ٹیبل پہ, 1500 لوگوں کو گرفتار کیا, اس کے باقاعدہ مقدمات موجود ہیں, اس میں فوج اور رینجرز موجود تھے. وقت ختم ہو گیا جی.